पाकिस्तान की आबादी 4 गुना बढ़ गई, सूबे 4 ही हैं। गुड गवर्नेंस के बगैर पाकिस्तान के मसाइल हल नहीं हो सकते, कुछ करना पड़ेगा। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, गुड गवर्नेंस पाकिस्तान की सलामती के लिए नागुज़ीर है। कोई भी फैसला आइन के दायरे में रहकर अवाम की उमंगों के मुताबिक होना चाहिए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का बयान इनकी ज़ाती राय है। काबिल एहतराम सियासतदानों समेत सबकी ख्वाहिश है मसाइल हल हों। नेशनल एक्शन प्लान के 14 निकात पर तमाम जमातें मुत्तफ़िक़ हैं। कुछ जमातों की जानिब से हुकूक की बात की जाती है, लेकिन क्या वो अपने फ़राइज़ से आगाह हैं? मज़ीद बोले, कश्मीर पाकिस्तान की शेरग है और रहेगा। कश्मीर पाकिस्तान का सबसे लाडला बच्चा है। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। अगर वसाइल की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा हिस्सा कश्मीर को मिलता है। DGISPR ने कहा, हम मुहाफ़िज़ हरमैन शरीफ़ैन हैं। सऊदी अरब से जज्बाती वाबस्तगी है, हमारे दिल इनके साथ धड़कते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ पाकिस्तान के गहरे ताल्लुकात हैं। बलूचिस्तान में कई सरदार दहशत गर्दी में बराह रास्त मुलविस हैं। सरदार चाहते हैं 1000 अरब के बजट में हिस्सा मिले, लेकिन नहीं देंगे। सरदार कहते हैं उन्हें हिस्सा नहीं मिलेगा तो दहशत गर्दी कराएंगे। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, बलूचिस्तान का मसला वहाँ के सरदार और एलीट हैं। 1973 से अब तक वही लोग असम्बलियों में हैं। ये जीत जाएं तो जमहूरियत, ना जीतें तो आमरीत। बलूचिस्तान में गरीब के बच्चे को गुलाम बनाकर रखने का स्टेटस को है। दहशत गर्दों का एक कबीला है जिसमें स्टेटस को है। सरदार लेवीज़ को ज़ाती फोर्स समझते हैं। वो कारोबार के नाम पर स्मगलिंग करते हैं, गैर कानूनी धंधों के लिए लाइसेंस मांगते हैं। हम एलीट और सरदारों से नहीं, अवाम से बात करेंगे। दहशत गर्दों से अब कोई बातचीत नहीं होगी। दहशत गर्द रियासत के सामने न झुके तो उनको ख़त्म कर दिया जाएगा। दहशत गर्दों को समझ आ गई, उनसे नरमी नहीं बरती जाएगी। बलूचिस्तान का रकबा 3,47,000 मुरब्बा किलोमीटर और आबादी 1,40,00,000 है। बलूचिस्तान के अवाम ही वहाँ के असल स्टेक होल्डर हैं। बलूचिस्तान में फीकस आमदनी 70,000, पंजाब में 45,000 है। बलूचिस्तान हुकूमत शानदार काम कर रही है। DGISPR ने शहदा के मुतालिक मौलाना फजलुर रहमान की बात को नाकाबिल फ़हम करार दे दिया। कहा, शहीदों से मुतालिक ऐसी बात की गई जिससे भारत खुश होता है। ये ऐसी बात कर रही हैं जिससे हिंदुस्तान अपना बयानिया चलाना चाहता है। क्या आप या कोई और पैसे लेकर अपनी जान दे सकता है? पाक फौज शहादत के फ़लसफ़े के पीछे खड़ी है। शहीद पाक फौज की रीढ़ की हड्डी है। वर्दी पहनकर हमने अपना आज आपके कल के लिए कुर्बान करने की नीयत कर ली। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने मजीद कहा, अवाम अपने हलकों में दहशत गर्दों को ऑपरेट ना करने दें। मुल्क हालत जंग में हो तो मामलात में नज़रसानी करने की ज़रूरत होती है। पाकिस्तान हार्ड स्टेट नहीं है, रियासत से वफादारी करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि रियासत से वफादारी हर शहरी का बुनियादी फ़र्ज़ है। रियासत है तो सियासत है, रियासत है तो जान और नाम है। पाकिस्तानी हमारी पहली और आखिरी पहचान है। पाकिस्तान में आइन और कानून सबके लिए यकसा है। अफगान तालिबान रजीम का एक ही काम, दहशत गर्दी उनका कारोबार है। अफगान तालिबान रजीम दहशत गर्दों को सपोर्ट कर रही है। DGISPR ने कहा, मार्का हक में नाकामी पर दुश्मन की नज़रें अब बलूचिस्तान पर हैं। लापता अफराद का प्रोपेगेंडा नाकाम हो गया। कभी तादाद 10,000, कभी 20,000 बताई जाती है। लापता अफराद कमीशन में बलूचिस्तान से 2,900 दरखास्तें आईं। लापता अफराद दहशत गर्दी के वाक़यात में मुलविस पाए गए। ऑपरेशंस के दौरान हलाक हमला आवरों में अक्सर लापता अफराद होते हैं। मजीद कहा, बलूचिस्तान में 175 शहरी शहीद, 55 अगवा और 24 पुल तबाह किए गए। बलूचिस्तान में पुलिस और लेवीज़ के खिलाफ 105 वाक़यात हुए। बलूचिस्तान में 31,000 से ज़ायद इंटेलिजेंस ऑपरेशंस किए गए। रवा साल पाकिस्तानियों की शहादतें 819 हैं। DGISPR ने बलूचिस्तान में होने वाली दहशत गर्दी के सबूत मीडिया को दिखा दिए। दहशत गर्दों के साथ मुलव्वस ख़वातीन के अहले खाना के लाताल्लुकी के बयानात मीडिया के सामने पेश। गोदी मीडिया पर चलने वाले प्रोपेगेंडा के शवाहिद भी मीडिया के सामने रख दिए। कहा, भारत की 300 से ज़ायद जाली वेबसाइट्स बलूचिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा में मसरूफ़ हैं। जाली वेबसाइट्स मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के जरिए नफरत और तकसीम को हवा दे रही हैं। फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्द ख़वातीन को हनी ट्रैप से BLA में शामिल करते हैं। बलूचिस्तान में फितनल हिंदुस्तान को कामयाबी से निशाना बनाया जा रहा है।
پیپلز پارٹی نے نئے صوبوں کی سوچ کو گھسی پٹی قرار دے دیا. موجودہ حالات میں نئے انتظامی یونٹس پر بات نہ کرنے کا مشورہ. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی میڈیا سے بات چیت. کہا محسن نقوی نے کئی تجاویز دیں, نئے صوبوں کی بات بھی شامل ہے. نئے صوبوں سے متعلق محسن نقوی کی سوچ گھسی پٹی ہے. سندھ کے عوام اپنے صوبے کے مفادات پر متحد ہیں. سندھ کے عوام نئے صوبوں کی تجاویز قبول نہیں کریں گے. نوجوانوں کے بارے میں کاکروچ کا لفظ استعمال کرنا مناسب نہیں. پی ٹی آئی بائیکاٹ کی سیاست چھوڑے, جمہوری جد و جہد کرنی چاہیے. بلاول بھٹو نے پی ٹی آئی کو مین سٹریم سیاست میں آنے کی دعوت دی ہے. آزاد کشمیر الیکشن کے اگلے دنوں میں مسائل حل ہو جائیں گے. وفاقی کابینہ کے ارکان میں اختلافات. آمنے سامنے وزیر دفاع اور وزیر مواصلات. آئی پی پی کے سربراہ علیم خان کی مسلم لیگ نون پر کڑی تنقید. علیم خان نے نون لیگ کو آزاد کشمیر الیکشن کے حوالے سے تنقید کا نشانہ بنایا. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خواجہ آصف کا علیم خان کو سخت جواب. کہا علیم خان صاحب کے پاس عزت نفس نامی کوئی چیز ہے تو اس بیان کے ساتھ استعفیٰ بھی دیں. آئی پی پی کے سربراہ حوصلہ کریں, صرف بیان نہ دیں. حکومت مخالف بینچوں پر بیٹھنے کا اعلان کریں. راوی کنارے جن لوگوں کو چونا لگا وہ پچھلے سال سے رو رہے ہیں. اسمبلی اجلاس آنے والا ہے, دیکھتے ہیں صرف بھڑکے ہیں یا استعفیٰ بھی دیتے ہیں. کشمیریوں کے علاوہ راوی کنارے رہنے والے متاثرین سے بھی یکجہتی کا اظہار کریں. سیاست کبھی کبھی کوئی شرم کوئی حیا بھی مانگ لیتی ہے. ملک کے مختلف علاقے میں مانسون بارشوں کا سلسلہ جاری. مری, اسلام آباد اور راولپنڈی میں بارش سے صورتحال خراب. ملکہ کوہستان مری میں طوفانی بارش کی وجہ سے مال روڈ دریا کا منظر پیش کرتی رہی. مری میں سیلابی ریلوں نے آبشار کی صورت بھی اختیار کر لی. راولپنڈی میں بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری. بارش سے نالہ لئی کی سطح میں معمولی اضافہ. گوال بنڈی کے مقام پر نالہ لئی کی سطح 7 فٹ تک بلند ہو گئی. ریسکیو واسا کملا نشیبی علاقوں میں تعینات. لاہور کے مختلف مقامات پر مستدھر بارش ہوئی. فیصل آباد, جھنگ, شاہکوٹ, پتو کی, فیروز والا, نارووال میں بادل برسے. مانسون بارشوں کے باعث دریائے سندھ میں پانی کی سطح بلند. گڈو بیراج کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب. ترجمان پی ڈی ایم اے نے کہا چناب, جہلم, راوی اور ستلج میں پانی کا بہاؤ نارمل ہے. وزیر آباد میں ناکا پلکھوں میں درمیانے درجے کا سیلاب. مانسون بارشوں کا چوتھا سلسلہ 5 اگست تک جاری رہنے کی پیشگوئی. لاہور, راولپنڈی, گجرانوالہ, گجرات, سیالکوٹ, فیصل آباد اور ملتان میں اربن فلڈنگ کا خدشہ ہے. دریاؤں کے پاٹ میں موجود لوگ محفوظ مقامات پر منتقل ہو جائیں. این ڈی ایم اے نے 31 جولائی سے 2 اگست تک دریاؤں کے بہاؤ میں اضافے کا الرٹ جاری کر دیا. غزہ میں حماس کو غیر مسلح کرنے کا معاہدہ طے پا گیا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں حماس کے غیر مسلح ہونے پر اسرائیلی فوج کا انخلا ہوگا. معاہدہ 20 نکاتی منصوبے پر عمل درآمد کی جانب اہم پیش رفت ہے. معاہدہ مرحلہ وار منظم طریقے سے نافذ کیا جائے گا. استحکام فورس فلسطینی پولیس سے مل کر غزہ کی ذمہ داری سنبھالے گی. اسرائیل کو بھی وہی سیکیورٹی حاصل ہوگی جس کا حقدار ہے. غزہ کو دہشت گرد حملوں کے لیے استعمال ہونے والا مرکز نہیں بننے دیا جائے گا. 7 اکتوبر جیسا خطرہ دوبارہ ابھرنے نہیں دیا جائے گا. مزید کہا ایران کے ساتھ جنگ درست سمت میں جا رہی ہے. ایران کے حوالے سے کچھ ہونے والا ہے. اسپین میں جو ہو رہا ہے وہ خوفناک ہے. غلط قیادت آئی تو امریکہ بھی ایسے حالات کا شکار ہو سکتا ہے. حماس کا جنگ بندی کے اگلے مراحل پر عمل درآمد کے لیے روڈ میپ سے اتفاق. حماس کے رہنما غازی احمد نے کہا غیر مسلح ہونے کا معاملہ اسرائیل کے غزہ سے انخلاء سے مشروط ہے. معاہدے پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے ثالث کردار ادا کریں. امید ہے ثالث اسرائیل کو معاہدے کا پابند بنائیں گے. ایسی شرائط طے کرنے کی کوشش کی جو فلسطینی مفادات کے مطابق ہوں. فلسطینی عوام کے حقوق کا تحفظ بنیادی ترجیح ہے. بحیرہ احمر میں جہاز رانی کے تحفظ کے لیے دفاعی اتحاد قائم. سعودی عرب نے پاکستان سمیت 13 ملکوں کے ساتھ بحری دفاعی اتحاد قائم کر لیا. اتحاد کے قیام کے لیے سعودی عرب میں اجلاس, 43 ملکوں کی شرکت. پاکستان اور مصر سمیت 14 ملکوں کا اتحاد کی حمایت میں مشترکہ بیان.
सऊदी अरब को बहरी दिफाई इत्तेहाद का बानी सरबराह बनाने की तजवीज़। इत्तेहाद बाबुल मंदब, बहीरा अहमर और खलीज अदन में ताउन को फ़रोग़ देगा। इत्तेहाद में शमूलियत का दरवाज़ा तमाम मुल्कों के लिए खुला रहेगा।